अगर मैं गुम हो जाऊं तो तुम क्या करोगे? अखबार में इश्तिहार दूंगा। बीवी खुश होते हुए, क्या लिखवाओगे इश्तिहार में? जिसे मिले थोड़ा और दूर छोड़ आए। गालिब। हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। हमारी कश्ती वहां डूबी जहां पानी कम था। गालिब की बेगम। तुम तो थे ही गधे, तुम्हारी अक्ल में कहाँ दम था। वहां कश्ती लेकर क्यों गए जहां पानी कम था? बीवी ने सुबह सुबह शौहर को जगाते हुए कहा। वो मौलाना साहब जिन्होंने हमारा निकाह पढ़ाया था फौत हो गए। शौहर ने करवट बदलते हुए कहा। बेशक अल्लाह बेहतर इंसाफ करता है। अर्ज किया है, ना इश्क करो झूठा, ना प्यार करो फर्जी। ना इश्क करो झूठा, ना प्यार करो फर्जी। आगे नहीं बताऊंगी, मेरा शेर मेरी मर्जी। कुछ कहना है तुमसे? तमीज से कहना। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आई लव यू। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। एक आदमी की शादी नहीं हो रही थी। वो रोजाना 2 रकात सलातो हजात पढ़ता था। आखिर उसकी शादी हो गई। अब वो रोजाना सलातो तौबा पढ़ता है। आज घर बहुत साफ सुथरा दिखाई दे रहा है। फेसबुक बंद है क्या? अरे नहीं, मेरा चार्जर नहीं मिल रहा था, ढूंढते ढूंढते सफाई हो गई। बेगम, अपनी 40 साल शादीशुदा जिंदगी में आज पहली बार तुमने इतनी बेहतरीन चाय बनाई है कि बयान नहीं कर सकता। आय हाय, मेरी तो अक्ल ही मारे गई। मैंने गलती से अपनी प्याली आपको दे दी है। लड़की। बाबा जी, दुआ करें मेरी शादी किसी समझदार आदमी से हो जाए। जा मेरी बच्ची, वापस चली जा। तेरी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि समझदार आदमी कभी शादी नहीं करते। अगवाकार फोन पर। तेरी बीवी मेरे कब्जे में है। सबूत के लिए उसकी 2 उंगलियां भेज रहा हूँ। शौहर। सबूत पक्का नहीं, जबान भेज, जबान। बीवी अपने शौहर से। आपको मेरी खूबसूरती ज्यादा अच्छी लगती है या अक्लमंदी? मुझे तो तुम्हारी ये मजाक की आदत बहुत अच्छी लगती है। बीवी शौहर से। मेरी शादी तो पढ़ाई की वजह से लेट हुई, आपकी शादी क्यों लेट हुई? मैं सदका बहुत दिया करता था। सदका से शादी का क्या ताल्लुक? सदका बहुत सी बलाएं टाल देता है। बस इस साल मसरूफियत की वजह से सदका नहीं दिया गया, तो हो गई मेरी शादी। मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ। तो क्या मैं आपको नहीं करती? मैं तो तुम्हारे लिए सारी दुनिया से लड़ सकती हूँ। लेकिन तुम तो दिन रात मुझसे ही लड़ती रहती हो। तुम ही तो मेरी दुनिया हो। बीवी ने शौहर से कहा। प्लीज मेरी तरफ मुंह करके सोए, मुझे डर लग रहा है। अच्छा, बस तुमने ही जीना है। मैं बेशक डर डर के मर जाऊं। मेरी लॉटरी लगी तो तुम क्या करोगी? आधे पैसे लेके हमेशा के लिए मैके चली जाऊंगी। 100 रुपए की लगी है। ये लो 50 रुपए और निकलो। शाबाश। सास बहू से। तुम्हें खाना पकाना नहीं आता तो शादी से पहले बताया क्यों नहीं? बहू। आपको सरप्राइज देने के लिए। देखो मैं 55 साल की हो गई हूँ, लेकिन तुम्हारा दोस्त मेरी तारीफ करता है। फैज भाई होगा। हाँ, पर तुम्हें कैसे मालूम हुआ? वो कबाड़िया है। शौहर। मेरी शराफत देखो, मैंने बगैर देखे तुमसे शादी कर ली। बीवी।
اور میری شرافت کی حد دیکھو، میں نے دیکھ کر بھی انکار نہیں کیا۔ بیوی اور شوہر مارکیٹ جا رہے تھے تو ایک فقیر نے کہا، شہزادی 5 روپے دے دو، میں اندھا ہوں۔ شوہر، دے دو، تمہیں شہزادی کہہ رہا ہے، ضرور اندھا ہی ہوگا۔ ایک بچہ شادی میں رخصتی کے وقت اپنی ماں سے، امی دلہن تو بہت رو رہی ہے۔ ماں، بیٹا دلہن گیٹ تک روئے گی، اس کے بعد دولہا قبر تک روئے گا۔ شوہر، تمہارے ساتھ شادی کر کے مجھے ایک فائدہ تو ہوا ہے۔ بیوی خوش ہوتے ہوئے، اچھا جی، کون سا فائدہ؟ مجھے میرے گناہوں کی سزا دنیا میں ہی مل گئی۔ بیوی شوہر سے رات کو بغیر میک اپ کے اپنے بال کھلے پوچھتی ہے، جانو میں کیسی لگ رہی ہوں؟ شوہر، قسم سے بیگم، اگر آیت الکرسی یاد نہ ہوتی تو آج میں نے مر جانا تھا۔ شوہر، رات کو میں نے ایک ڈرانی فلم دیکھی، ایک چڑیل کبھی میرے پیچھے اور کبھی میرے ساتھ چل رہی تھی۔ کون سی فلم تھی؟ ہماری شادی کی۔ بیوی، یہ کمپلیٹ اور فنش میں کیا فرق ہے؟ جیسے میں تمہیں مل گیا تو تمہاری لائف کمپلیٹ ہو گئی، اور تم مجھے مل گئی تو میری لائف فنش ہو گئی۔ ساس بہو سے، آج سے تم مجھے امی اور اپنے سسر کو ابو کہنا۔ بہو، سمجھ گئی۔ شام کو اس کا شوہر گھر آیا تو بولی، ماں، بھیا گھر آ گئے۔ عورت کو خوش کرنا بڑا مشکل کام ہے، مردوں کا کیا ہے، وہ تو عورت دیکھتے ہی خوش ہو جاتے ہیں۔ رشتے کے لیے ساس کی 5 ڈیمانڈز۔ لڑکی خوبصورت ہو، لڑکی خوب سیرت ہو، لڑکی پڑھی لکھی ہو، لڑکی کم عمر ہو، لڑکی مالدار گھرانے کی ہو، رشتے کے لیے بہو کی صرف ایک ہی ڈیمانڈ، ساس ہی نہ ہو۔ ٹیچر۔ بتاؤ، زندہ رہنے کے لیے کیا چیز ضروری ہوتی ہے؟ پپو، آپ کو اتنا بھی نہیں پتا؟ زندہ رہنے کے لیے تیری قسم، ایک ملاقات ضروری ہے سنم۔